बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि डॉलर की कीमत की गैर यकीनी सूरत हाल है। खरीदार को माल किस रेट पर बेचें, डॉक्टर खुर्रम तारिक का सवाल। गुज़श्ता साल हुकूमत ने हमें 40.5 अरब रुपए की सप्लीमेंट्री ग्रांट दी। इस साल बजट में 20 अरब रुपए की ग्रांट जारी की जाए। वजीर खजाना इसहाक डार से मुलाकात में सदर फैसलाबाद ऐवान सनत व तिजारत ने मुतालबा कर दिया। शिराज भट्ट की रिपोर्ट। सदर FCCI डॉक्टर खुर्रम तारिक कहते हैं कि डॉलर कभी ऊपर चला जाता है और कभी नीचे आ जाता है। ऐसे में हम बैनुल अक़वामी खरीदार को माल किस रेट पर फरोख्त करें। वज़ीर खजाना इसहाक डार से मुलाकात में नायब सदर FCCI असलम बल्ली भी मौजूद थे। कहते हैं हुकूमत ने हमें यकीन दहानी कराई है कि इंडस्ट्री पर कोई नया टैक्स नहीं लगाया जाएगा। वज़ीर खजाना ने भी FBR के हुकाम थे, उन सब ने बड़ी तवज्जो से सुना और मैं ये समझता हूँ कि ये सारी बातें, सारी चीजें जो है वो इस तरह महसूस हो रहा है जैसे कुछ बेहतरी उनके ज़हन में है। एक चीज को जो एडमिट किया वजीर खजाना ने, जो बहुत जरूरी है, कि उन्होंने कहा कि आइंदा आने वाले बजट में किसी किस्म का कोई नया टैक्स नहीं लगाया जाएगा। असलम बली ने बताया कि वजीर खजाना के साथ 3 मुख्तलिफ सेशंस में मुलाकात हुई, जिसमें हमने एक्सपोर्टर से लेकर ताजर तक के मसाइल इनके सामने रखे। जिस तरह की ये मीटिंग हुई है, हमने देखा है कि पिछले सालों में इस तरह का जो है ना माहौल बिल्कुल किसी भी मीटिंग का नहीं रहा। तकरीबन 3 घंटे की ये मीटिंग जो है वो रही है। 3 मुख्तलिफ सेशन हुए और 3 सेशन में हमारी तजावीज़ और हमारी गुफ्तगू को सब ने बड़ी तवज्जो से सुना। वज़ीर खजाना इसहाक डार ने सनतकारों को यकीन दिलाया कि इंडस्ट्री के मसाइल और मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए बजट तैयार किया जाएगा। कैमरा टीम के साथ शिराज भट्ट, फैसलाबाद। आपको बताएं कि खाम माल की कीमतें आलमी मंडी में गिरावट का शिकार। 82,000 रुपए फी टन वाला कोयला 78% सस्ता होकर 30,000 पर आ गया। आलमी मार्केट में कोयले की गिरती कीमतें टेक्सटाइल इंडस्ट्री की मुतबादिल एनर्जी के तौर पर खुशाइन हैं। यार्न मार्केट में सस्ते कोयले के मस्बत नताइज सामने आएंगे। खाम माल का अहम क्वालिटी पॉलिएस्टर फाइबर 10 रुपए किलो सस्ता हो गया। खाम माल की कीमतें आलमी मंडी में गिरावट का शिकार हो गईं। 82,000 रुपए फी टन वाला कोयला 78% सस्ता होकर 30,000 पर आ गया। आलमी मार्केट में कोयले की गिरती कीमतें टेक्सटाइल इंडस्ट्री की मुतबादिल एनर्जी के तौर पर खुशाइंद हैं। एशिया की बड़ी यार्न मार्केट फैसलाबाद में सस्ते कोयले और सस्ते पॉलिएस्टर फाइबर से मस्बत नताइज सामने आएंगे। खाम माल की अहम क्वालिटी पॉलिएस्टर फाइबर 10 रुपए किलो सस्ता हो गया है। यार्न मार्केट के ताजर कहते हैं मार्केट में खाम माल में तेजी से कमी वाक़या हो रही है। खाम माल की कीमतें आलमी मंडी में गिरावट का शिकार हो गई। 82,000 रुपए फी टन वाला कोयला 78% सस्ता होकर 30,000 रुपए पर आ गया। आलमी मार्केट में कोयले की गिरती कीमतें टेक्सटाइल इंडस्ट्री की मुतबादिल एनर्जी के तौर पर खुशाइन। एशिया की बड़ी यार्न मार्केट फैसलाबाद में सस्ते कोयले और सस्ती पॉलिएस्टर फाइबर से मस्बत नताइज सामने आने लगे। खाम माल की अहम क्वालिटी पॉलिएस्टर फाइबर 10 रुपए किलो सस्ता हो गया। यार्न मार्केट के ताजर कहते हैं मार्केट में खाम माल में तेजी से कमी वाक़ई हो रही है। मेंबर पायमा फैसल मियादाद कहते हैं कि खाम माल सस्ता होने की वजूहात पेट्रोलियम मस्तूआत को करार दिया जा रहा है। क्राइसिस जो है ना, ये जैसे कोल अब नीचे आए, रेट्स नीचे आए, तो इससे हमारा जो खास तौर पे डाइंग यूनिट्स जो हैं और इसके अलावा साइजिंग इंडस्ट्री जो है वो बहुत ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकते हैं। उन कॉस्ट एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगी, क्योंकि ये इस वक्त डाइंग और साइजिंग इंडस्ट्री खास तौर पे इस पे तकरीबन ये समझ लें कि 50% कॉस्ट उनकी जो है ना ये कोल पे थी। अभी मजीद कीमतें कम हो सकती हैं। उनका मजीद कहना था कि अगर कमी का यही रुझान कायम रहा तो खरीदार को फायदा होगा। महंगाई से बेहाल आवाम को नेपरा का 440 वॉट का झटका। बिजली 1 रुपये 7 पैसे फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी गई। आवाम पर 12 अरब रुपए से जायद का इजाफी बोझ पड़ेगा। इजाफा अप्रैल की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में क्या क्या। सार्फिन को आइंदा माह अदायगियां करना होंगी। गर्मियों में AC चलाना तो दूर, पंखा चलाना भी मुश्किल लग रहा है। शहरियों की दुहाई। हुकूमत ने महंगाई के मारे सार्फिन पर बिजली गिरा दी। नेपरा ने बिजली 1 रुपये 60 पैसे फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी। बिजली सार्फिन को आइंदा माह के बिलों में इजाफी अदायगियां करनी होंगी। परेशान शहरी कहते हैं कि बिजली महंगी मजीद करना अवाम के साथ ज्यादती है। बिजली महंगी हो गया, गरीब अवाम कहाँ जाए। गर्मी का जोर भी है, हुक्मरान अपने लगे हुए हम ये करने लगे, लेकिन गरीब आवाम का कोई नहीं सोच रहा। गरीब का सहारा ये है 2 वक्त की रोटी एक इंसान, वो गरीब आवाम नहीं खा सकती। तो लिहाजा महंगाई कम करें, हम गरीब आवाम पर रहम करें।
اضافے کی منظوری اپریل کے ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں دی جائے گی۔ نیپرا ڈیٹا کی جانچ پڑتال کرنے کے بعد تفصیلی فیصلہ اور نوٹیفیکیشن جاری کرے گا۔ بجلی صارفین سے اضافی وصولیاں جون کے بل میں کی جائیں گی۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ گرمی میں پنکھا کولر چلانا مشکل لگ رہا ہے، اے سی تو پھر بہت دور کی بات ہے۔ حکومت اپنی غریب عوام پر کچھ رحم کرے۔ گرمی کا موسم ہے، ہر بندے نے ایئر کولر اے سی وغیرہ وہ تو چلے غریب بندہ نہیں افورڈ کر سکتا، پنکھا وغیرہ سب نے چلانا ہے، ٹھیک ہے۔ یہی ہے کہ غریب بندہ جو ہے وہ پے کرنے کا، ہمارا گرمی میں مرے گا، نہیں چلائے گا، کچھ کرے گا، یہ لیکن زیادتی ہے بہت بڑی ہے ہم عوام کے ساتھ، ایسا انہیں نہیں کرنا چاہیے تھا۔ مہنگی بجلی سے عوام پر 12 ارب روپے سے زائد کا بوجھ پڑ گیا۔ کیمرامین شاہزیب کے ساتھ مریم رضا، سٹی 41 فیصل آباد۔ سرکاری ادارے ہر دھرمی پر آمادہ، گھریلو بجلی صارفین کے کنیکشن کاٹنے والا فیصلہ بڑے اداروں کا کچھ نہ بگاڑ سکا۔ ریجن بھر میں 1.5 ارب کے نادہندہ واسا کے ہیڈ آفس کی بجلی گئی تو 11 کروڑ میں سولر پینل پر شفٹ ہونے کا منصوبہ بنا لیا۔ ماہانہ بجلی کے بل جمع کرانے سے چھٹکارا اور کنیکشن کٹنے کی پریشانی سے آزادی ایک ساتھ، واسا حکام نے فیسکو کے بھاری بلوں سے چھٹکارا پانے کا منصوبہ بنا لیا۔ ڈائریکٹر ایڈمن واسا شعیب رشید کا کہنا تھا کہ بورڈ آف ڈائریکٹر نے واسا ہیڈ آفس کو سولر انرجی پر منتقل کرنے کی حتمی منظوری دے دی ہے۔ ہیڈ آفس کے ماہانہ 2 کروڑ روپے بل سے چھٹکارا ملے گا۔ کیونکہ ٹیرف بہت ہائی ہے فیسکو کا، تو اب واسا مینجمنٹ نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جو پہلے فیز میں جو آفیسز ہیں واسا کے، ان کو سولر میں ٹیکنالوجی میں شفٹ کر لیا جائے تاکہ بلوں سے جو ہے نا وہ واسا کی جو برڈن ہے اون سورس پہ وہ کم ہو جائے۔ شعیب رشید کا مزید کہنا تھا کہ بڑی کمپنیوں سے سولر کی تنصیب کے لیے آفرز طلب کر لی گئی ہیں۔ ہیڈ آفس کو سولر پر منتقل کرنے میں 11 کروڑ روپے خرچ آئے گا۔ شمسی توانائی سے حاصل ہونے والی اضافی بجلی فیسکو کو بیچی جائے گی۔ مرحلہ وار تمام ڈسپوزل اسٹیشن کو بھی شمسی توانائی پر منتقل کیا جائے گا۔ فنڈز کی منظوری کے لیے پنجاب گورنمنٹ کو درخواست بھجوائی جائے گی۔ بہت کاسٹ ہے اس میں، چاہیے پیسے بڑے چاہیے، تو وہ گورنمنٹ کو انشاءاللہ اس میں لوپ میں لا کے اسکیمز بنا کے تو پھر اس میں کیا جائے گا۔ واسا ذرائع کے مطابق واسا کو تمام اسٹیشنز کا ماہانہ بجلی کا بل 16 کروڑ، ہیڈ آفس کا بل 2 کروڑ روپے آتا ہے۔ سولر سسٹم لگانے سے واسا ہیڈ آفس کا ماہانہ بل 0 ہو جائے گا۔ کیمرامین عثمان تاج کے ساتھ وقاص احمد بیگ، سٹی 41 فیصل آباد۔ وہ بتائیں قید کی سختی میں ڈھیل چاہیے تو جیب ڈھیلی کرو۔ فیصل آباد جیل عملے کے قیدیوں کے لواحقین سے رشوت لینے کا انکشاف۔ سٹی 41 کی خبر پر ایکشن، ایک کانسٹیبل معطل، دیگر گالی بھیڑوں کے خلاف کچھ نہ ہوا۔ ڈسٹرکٹ جیل فیصل آباد کے اہلکار کا قیدیوں کے لواحقین سے بھتہ طلب کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ جیل کانسٹیبل منور لواحقین سے بذریعہ فون رقم طلب کرنے لگا۔ رقم نہ دینے کی صورت میں اسیران پر سختی کی دھمکی بھی دی گئی۔ اچھا تو کوئی 10,000 تو گنجائش ہو سکتی ہے، اسی تک دے بڑے مرے پے ہیں۔ میرے بھائی میں بابے اور گل کی کہ میرے پیسے میں 1 روپیہ حرام ہاں، میں پیسے نہیں لینے، اگے دینے انہوں نے مکائی ہے، انہوں نے دینے آ، میں تیرے میں کٹا کے تو نہ دے دے پیسے تھوڑی امانت میرے کو بس۔ جیل میں قید شہری کے لواحقین سے رقم طلب کی گئی۔ آڈیو ریکارڈنگ سٹی 41 کو موصول ہو گئی۔ شہری کا رشوت کی رقم 10,000 سے کم کرنے کا مطالبہ، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ نے 10,000 کی پرچی دی ہے۔ کانسٹیبل منور کا جواب، بیرک انچارج منور کو رقم وصولی کے لیے موبائل اکاؤنٹ نمبر فراہم کرتے سنا جا سکتا ہے۔ نہیں ہوں تسی 10 کہندے جے تانوں 5 بھیج دئیے۔ میں نے انہوں نے بھائی جان 10 منگیا ہوا، میں اپنی طرف نہ کیا، میرے کو چیٹ کرو تو میں تمہیں واٹس ایپ کر دینا۔ سٹی 41 کی خبر پر کارروائی کرتے ہوئے ڈی آئی جی جیل خانہ جات کے حکم پر کانسٹیبل منور کو معطل کر دیا گیا۔ ڈی آئی جی جیل خانہ جات نے سپرنٹینڈنٹ ڈسٹرکٹ جیل کو معاملہ کی انکوائری کر کے رپورٹ جمع کروانے کی بھی ہدایت کر دی۔ کیمرامین جنید کے ساتھ طیب مقبول، فیصل آباد۔ پنجاب میں مفت آٹا اسکیم میں مبینہ ہیر پھیر کا انکشاف، قومی احتساب بیورو لاہور نے تحقیقات شروع کر دی۔ فیصل آباد سمیت صوبہ بھر کے کمشنر سے مفت آٹا اسکیم کا ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ قومی احتساب بیورو لاہور نے فلور ملز کو جاری کی جانے والی گندم تیار آٹا تھیلوں کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ ارسال کیے گئے اور وصول ہونے والے تھیلوں کی تعداد، تقسیم کیے جانے والے آٹے کے تھیلوں کا ریکارڈ بھی مانگا گیا ہے۔ تمام اضلاع کو کتنے آٹے کے تھیلے ملے، کتنے تقسیم کیے گئے، سب بتانا ہوگا۔ تقسیم آٹے کے تھیلوں کا مرکز کی سطح پر آڈٹ شروع، صوبے بھر کے کمشنرز 9 جون تک ریکارڈ فراہم کریں گے۔ فیصل آباد میں ایپکا یونین کی ضلع کونسل میں احتجاجی ریلی، ملازمین کا بجٹ میں تنخواہوں میں 100% اضافے کا مطالبہ، حکومت سے کانٹریکٹ ملازمین کو مستقل کرنے کی بھی اپیل۔ مطالبات تسلیم نہ ہونے کی صورت میں 7 جون کو اسلام آباد میں دھرنے کی دھمکی دے دی۔ فیصل آباد میں لیبرز یونین نے پاور لومز ورکرز کی سالانہ اجرت میں اضافے کے لیے ڈیمانڈ نوٹس جمع کرا دیے ہیں۔
फैसलाबाद में एपका यूनियन की एहतजाजी रैली, तनख्वाह में 100% इजाफे का मुतालबा। मुतालबात तस्लीम न होने पर 7 जून को इस्लामाबाद में एहतजाजी धरने का ऐलान कर दिया। एपका मुलाजमीन का कहना था बजट में मुलाजमीन की तनख्वाहों में 100% इजाफा होना चाहिए। मुतालबात तस्लीम न हुए तो इस्लामाबाद में एहतजाज और धरना दिया जाएगा। रहनुमाओं ने कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुश्किल करने का भी मुतालबा कर दिया। कहते हैं हाउस रेंट, मेडिकल और महंगाई को मद्देनजर रखते हुए तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। हमें कम से कम 100% तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। उसके बाद जितने हम लॉस रह रहे हैं उसमें 150% इजाफा किया जाए। पेंशन में भी 50% इजाफा किया जाए। उसके बाद हमारी जो ग्रुप इंश्योरेंस है उसको भी रिटायरमेंट पर दी जाए। आज से 1 साल पहले जो तनख्वाह थी बढ़ाने के बावजूद डॉलर का रेट बढ़ने से मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ने की बजाय उल्टा कम हुई हैं। लिहाजा हमारा गवर्नमेंट से मुतालबा है कि महंगाई के मुताबिक मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाई जाएं। दूसरी जानिब इस्लामाबाद के मुख्तलिफ लेबर यूनियंस ने उजरत में इजाफे के लिए नोटिस जमा करवा दिया। PLQM, HBWWF, NTUF, लेबर कौमी मूवमेंट ने लेबर डायरेक्टर ईस्ट और वेस्ट को डिमांड नोटिस दिए। मजदूर रहनुमाओं का कहना था मजदूरों की उजरत में इजाफा के साथ साथ सोशल सिक्योरिटी कार्ड दिए जाएं, जबकि भट्ठों पर जबरी मुशक्कत का खात्मा यकीनी बनाया जाए। पावरलूम सेक्टर, जो इनफॉर्मल सेक्टर है, भट्टा सेक्टर, दीगर जो इनफॉर्मल सेक्टर में किसी जगह पर कानून का अमल दरामद नहीं है, उस पर अमल दरामद पे आज हमने चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया है और हमारा मुतालबा है कि महंगाई के हिसाब से उजरत में इजाफा भी किया जाए और उनके मुतालबात को तस्लीम करते हुए अमल दरामद करवाए। महंगाई बढ़ रही है, उस रफ्तार से अगर हुकूमत हमारी उजरतों में भी इजाफा कर दे तो क्या बात है कि जिस तरह महंगाई हुई है उस तनासब से हमारी उजरतों में इजाफा किया जाए। चूँकि लेबर कौमी मूवमेंट पाकिस्तान एक रजिस्टर्ड पार्टी है जो मेहनत कशों की नुमाइंदगी करती है और पिसे हुए तबके की नुमाइंदगी करती है, उनकी तरफ से हमने चार्टर ऑफ डिमांड आज पेश कर दिया। लेबर फोर्स हमारी मुआशरत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। इनके हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम करना इंतहाई ज़रूरी है। कैमरामैन मोहम्मद जुनैद और साथी रिपोर्टर अब्दुल रहमान के साथ फसी नकवी, सिटी 41, फैसलाबाद। टोबा टेक्सिंग में रिंग रोड का मंसूबा सियासत की नजर हो गया। नून लीग के दौर में शुरू होने वाला मंसूबा 6 साल बाद भी नामुकम्मल। महकमा हाईवेज ने 70 लाख अदा किए, फाटक का NOC लिया जा सके। महकमा रेलवे रिंग रोड की तकमील बड़ी रुकावट। सड़क की तामीर न होने से शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात दरपेश हैं। देखते हैं इस रिपोर्ट में। टोबा टेक्सिंग में रिंग रोड का मंसूबा सियासत की नजर हो गया। नून लीग के दौर में मंसूबा शुरू हुआ, 6 साल बाद भी नामुकम्मल है। महकमा हाईवे का कहना था कि महकमा रेलवे रिंग रोड की तकमील में बड़ी रुकावट है। फाटक की मंजूरी न मिलने से रिंग रोड का मंसूबा ठप हो गया। 2017 में 43 करोड़ रुपए की लागत से मंसूबा शुरू हुआ, लेकिन चक 296 के मुकाम पर 70 लाख रुपए की अदायगी के बावजूद महकमा रेलवे से फाटक की मंजूरी न मिली, जिसके बाद मंसूबा अधूरा रह गया। NOC मिलने के बाद ही फाटक की तंसीब होगी। शहरियों का कहना था कि मुंतखब अवामी नुमाइंदों की गफलत के बाद शहरी परेशान हो रहे हैं। काफी देर से बना हुआ, इसमें पैसे खर्च हुए हैं, हमारे अवाम के पैसे लगे हुए हैं, ये किसी दूसरे को पैसे नहीं लगे हुए। हमें भी यहाँ से गुजरना पड़ता है, बड़ी ट्रैफिक के लिए शहर बंद है। इधर से हम जी अगर यहाँ से जाएंगे तो हमारा टाइम भी बचेगा। यहाँ से मोटरसाइकिल गुजरते हैं, हादसे भी होते हैं, इधर भी काफी हादसे हुए हैं। अगर फाटक लगा हो तो अवाम को मुश्किलात से बचना पड़ेगा। रिंग रोड की तमीर में इल्तवा के मामले पर नून लीग के ज़िली सदर अमजद जावेद का कहना था कि नून लीग के दौर में शुरू होने वाला मंसूबा सियासत की भेंट चढ़ गया। मुस्लिम लीग नून के दौर का मंसूबा था और इसमें लेकिन 4 साल लोगों को इन्होंने अजाब में रखा। अब उसमें वो तकरीबन काम हमारे दौर में आके जो बाकी था वो मुकम्मल हुआ। अब रेलवे क्रॉसिंग है जिसमें फाटक लगना है, वो उसका ये काम 4 साल में ये सिर्फ उसका NOC लेके वो एक फाटक तक भी नहीं लगा सके। रिंग रोड की तमीर से हाईवे पर हैवी ट्रैफिक का दबाव कम करने में मदद मिलेगी और टोबा के शहरियों को तेज तरीन सफरी सहूलियात मुयसर आएंगी। कैमरा टीम के हमरा मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, टोबा टेक्सिंग। आगे बढ़े और आपको बताएं, महकमा बल्दियात पंजाब का अहम इकदाम। दही इलाकों में चौकीदार इंतजाम बहाल करने का फैसला कर लिया गया। ज़रिए इनकम टैक्स से वसूल होने वाली रकम से तनख्वाह अदा होगी। फैसलाबाद समेत पंजाब भर के गांव के लिए एक चौकीदार होगा। चौकीदार की माहाना तनख्वाह 20,000 रुपए होगी। फैसलाबाद के 700 देहात हैं जहां नंबरदारों की मुशावरत से चौकीदार रखे जाएंगे। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब का ज़ेर इल्तवा इंतजामात के हवाले से मरासला। डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में कमेटी कायम करने का फैसला। सूबे भर के कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को 7 यौम में रजिस्ट्रियों का इंदराज करने की हिदायत कर दी।
مراسلے کے مطابق ADCR اسسٹنٹ کمشنر سب رجسٹرار پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے افسران کمیٹی کا حصہ ہوں گے۔ رجسٹریشن فیس کے ادائیگی کے بعد انتقالات میں تاخیر نہیں ہوگی۔ زیر التوا انتقالات مکمل نہ کرنے والے ریونیو افسران اور اہلکاران کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ انتقالات کی آڑ میں کرپشن اور بلیک میلنگ برداشت نہیں کی جائے گی۔ ضلعی سربراہان متعلقہ دفاتر کے اچانک دورے کر کے کام کی پیش رفت کا روزانہ کی بنیاد پر جائزہ لیں گے۔ فیصل آباد کے سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کی شدید کمی، ریٹائرڈ اساتذہ کے متبادل ٹیچر نہ مل سکے۔ گورنمنٹ اسکولز میں ٹیچرز کی خالی سیٹوں کی تعداد 5657 ہو گئی۔ سرکاری اسکولوں میں سب سے زیادہ 2445 پرائمری اسکول ٹیچرز کی سیٹیں خالی ہیں۔ پڑھے گا پنجاب تو کیسے بڑھے گا پنجاب؟ فیصل آباد کے سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کی شدید کمی، ریٹائرڈ اساتذہ کے متبادل ٹیچرز نہ مل سکے۔ گورنمنٹ اسکولوں میں ٹیچرز کی خالی سیٹوں کی تعداد 5657 تک جا پہنچی۔ سرکاری اسکولوں میں سب سے زیادہ 2475 پرائمری اسکول ٹیچرز کی سیٹیں خالی ہیں۔ ایلیمنٹری اسکولز میں اساتذہ کی خالی سیٹوں کی تعداد 1690 تک پہنچ گئی۔ ہائی اسکولوں میں سیکنڈری اسکول ٹیچرز کی 759 سیٹیں تعیناتی کی منتظر ہیں۔ سبجیکٹ اسپیشلسٹ اور سینئر سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی 410 جبکہ 73 پرنسپلز کی سیٹیں بھی خالی ہیں۔ سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کی شدید کمی سے سربراہان ادارہ پریشان جبکہ بچوں کی پڑھائی متاثر ہو رہی ہے۔ علمی حلقوں نے سرکاری اسکولوں میں جلد از جلد خالی سیٹوں پر اساتذہ کی بھرتیوں کا مطالبہ کیا ہے۔ ایک اچھا آئیڈیا لاؤ، پیسہ ٹریننگ سب ہمیں دیں گے۔ نیشنل انکیوبیشن سینٹر کو فیصل آباد میں کاروباری ذہن اور منفرد سوچ رکھنے والے نوجوانوں کی تلاش۔ زراعت، ٹیکسٹائل اور ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں اچھوتے اور قابل عمل آئیڈیاز 20 جون تک سرے یونیورسٹی میں جمع کرائیں۔ منتخب پروجیکٹس کے لیے ٹریننگ، نیٹ ورکنگ، بزنس پلان، سرمایہ اور مکمل رہنمائی ملے گی۔ ٹیکسٹائل اور ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں نئے بزنس آئیڈیاز رکھنے والے نوجوانوں کے لیے آگے بڑھنے کا اچھا موقع۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں قائم نیشنل انکیوبیشن سینٹر نے بزنس آئیڈیاز پر درخواستیں مانگ لی، جس میں نوجوانوں کو آگے بڑھنے کے بھرپور مواقع ملیں گے۔ منتھس کے اندر یہاں پہ ملٹیپل مینٹرز آئے جنہوں نے ہمیں مارکیٹنگ کے بارے میں سکھایا، جنہوں نے ہمیں فائنینشیل ماڈلنگ سکھائی، جنہوں نے ہمیں بزنس ماڈلنگ سکھائی۔ اس کے علاوہ نیٹ ورکنگ ہمارا بلڈ کیا، انہوں نے کافی زیادہ انڈسٹری کے ساتھ ہم لوگوں کو انٹروڈیوس کروایا گیا۔ پروگرام مینیجر NIC شہوار خان کا کہنا تھا کہ درخواستوں کی سکروٹنی کے بعد قابل عمل آئیڈیاز کو شارٹ لسٹ کیا جائے گا۔ پہلے 2 فیز میں زراعت میں پانی اور انرجی کی بچت پر پروجیکٹ کیے گئے۔ منتخب نوجوانوں کو آفس کی سہولت سمیت بزنس پلان کی مکمل رہنمائی دیں گے۔ نیشنل انکیوبیشن سینٹر کے دوسرے فیز میں بچوں کی اسلامک کارٹون، آبپاشی میں پانی کی بچت سمیت مختلف پروجیکٹ پر کام کیا گیا۔ تو سلام کڈس ٹی وی جو ہے وہ انشاءاللہ اپنے 2D اور 3D اینیمیشن شوز، میوزیکل شوز، ڈراماز، ڈاکیومنٹریز وغیرہ کے ذریعے بچوں کی اس میڈیا کی ضرورت کو انشاءاللہ Everyone who has an idea and thinks that it's worth it, it solves a specific problem that the society needs, should, apply for NIC. امیدوار اپنے بزنس آئیڈیاز 20 جون تک NIC کی ویب سائٹ پر جمع کروا سکتے ہیں۔ منتخب پروجیکٹس کے حامل نوجوانوں کو ٹریننگ، نیٹ ورکنگ، بزنس پلان، انویسٹمنٹ سمیت تمام گائیڈ لائن مفت فراہم کی جائے گی۔ کیمرامین وحید محمود کے ساتھ جہانگیر اشرف، سٹی 41، فیصل آباد۔ آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد شہر بھر کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کم سے کم درجہ حرارت 21 جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ موسم کی مزید تفصیلات جانیں گے احمد سعد سے۔ ہاں جی بالکل، شہر بھر میں دن کے آغاز سے ہی بادل اور ٹھنڈی ہواؤں کا راج تھا۔ اس ٹائم وہ بارش کا جو سلسلہ ہے وہ وقفے سے جاری ہے۔ کئی کس علاقے میں وہ تیز بارش جاری ہے تو کسی علاقے میں وہ ہلکی بارش ہے، جس میں جس سے بارش کے بعد جو موسم ہے جو کافی خوشگوار ہو گیا ہے۔ وقفے سے وہ بارش کی جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ محکمہ جو موسمیات ہے اس کی جانب سے بھی بارش کی پیش گوئی کی گئی تھی۔ اگر ہم درجہ حرارت کی بات کی جائے تو آج جو کم سے کم درجہ حرارت وہ 21 جبکہ زیادہ سے زیادہ جو درجہ حرارت ہے وہ 28 ریکارڈ کیا گیا۔ اس ٹائم جو موجودہ درجہ حرارت ہے وہ 25 ہے۔ ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 66% ریکارڈ کیا گیا ہے۔ جو ہے بارش سے موسم کافی خوشگوار ہو گیا ہے۔ جو شہری ہیں ان کے بھی جو چہرے ہیں وہ خوشی سے کھل اٹھے ہیں۔ نہ کہ صرف انسان بلکہ یہاں پہ چرند پرند وہ بھی وہ خوشی سے یہاں پہ بارش سے ہمیں خوش نظر آتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ اس ٹائم مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ وہ مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ احمد سعد، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ اور اسی کے ساتھ بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ دیکھتے رہیے سٹی 41۔